Welcome to my YouTube channel Matni Talimat. Please subscribe and press the bell icon for more videos. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामिईन किराम, नमाज इशराक अदा करने का तरीका क्या है, इसका वक्त कब शुरू होता है और इसमें सूरतें कौन सी पढ़नी है, इसकी नीयत कैसे करनी है और इसकी रकातें कितनी अदा करनी हैं, इसका सवाब क्या है, फ़जीलत क्या है, अजर क्या मिलता है, आज की इस वीडियो में ये तमाम चीज़ें आपको बताने जा रहा हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो पूरी देखिएगा। आप अगर ये वीडियो पूरी देख लेंगे तो मैं अल्लाह की रहमत से पुरुमीद हूँ कि आप कोशिश करेंगे कि आप नमाज इशराक, जहाँ आप नमाज पंजगाना अदा करने की कोशिश करते हैं, नमाज पंजगाना अदा करते हैं, वहाँ आप साथ साथ नमाज इशराक अदा करने की भी ज़रूर कोशिश करेंगे, क्योंकि इसकी फ़जीलत, इसका अजर व सवाब बहुत ज़्यादा है। और दुआएं कबूल अगर नहीं हो रही, हाजतें पूरी नहीं हो रही, टेंशनें दूर नहीं हो रही, बेबरकती ख़त्म नहीं हो रही, तो आप ये नमाज ज़रूर अदा करें। जब आप ये नमाज अदा करेंगे उसके बाद दुआ करें, अल्लाह से अपनी हाजतें मांगे, अल्लाह हाजतें पूरी फरमाएगा। दुआ करें कारोबार में बरकत हो जाए, अल्लाह ताला आपकी दुआ कबूल फरमाएगा। दुआ करें बे औलाद हैं तो औलाद अल्लाह ताला अता फरमा देगा। ये नमाज़ पढ़ने के बाद आप अपनी झोली अल्लाह की बारगाह में फैलाकर ज़रूर दस्ते सवाल दराज़ कीजिएगा। अल्लाह की रहमत बड़ी वसी है, वो करम नवाजियाँ फरमाएगा। इस नमाज की बेशुमार बरक़ात हैं, बेशुमार फ़जीलतें हैं, इतने बड़े फ़ज़ाइल और अजर इस नमाज के बयान किए गए हैं अहादीस में। आप सुनेंगे तो आपका ईमान ताज़ा होगा। नबी मुकर्रम शफ़ी मुअज़्ज़म रहमत आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो बंदा नमाज फ़जर अदा करे और फिर ज़िक्रुल्लाह करता रहे हत्ता कि सूरज निकल आए, फिर वो 2 रकातें पढ़े, तो रब ताला उसे पूरे हज और उम्रे का सवाब अता फरमाएगा। आप अंदाज़ा लगाएं, यानी सुबह फजर की नमाज ख़वातीन हैं वो घर में अदा करें, मर्द हजरात हैं वो मसाजिद में जाकर नमाज फ़जर अदा करें, उसके बाद अपनी जगह बैठे रहें। 15-20 मिनट, आधे घंटे बाद सूरज निकल आए, सूरज निकलने के 20 मिनट बाद फिर आप ये 2 रकात नमाज इशराक अदा करें। 2 रकात भी कर सकते हैं, 4 रकात भी अदा कर सकते हैं। तो ये अदा करेंगे तो किस तरह अदा करनी है मैं बताता हूँ। तो जो बंदा ये 2 रकातें, या जो ख़ातून, जो इस्लामी बहन ये 2 रकातें इशराक की अदा करे, तो अल्लाह ताला उसे 2 हज और 2 उम्रे उसका सवाब अता फरमाता है। तो ये कितना बड़ा अजर है, 2 हज और 2 उम्रे। अगर आप पाकिस्तान के रहने वाले हैं तो आप इस बात से बखूबी वाकिफ़ होंगे कि हज पर कितना ख़र्चा आ रहा है। कम से कम तकरीबन, मेरे एक दोस्त जा रहे थे, पिछले साल की बात है, मुझे याद है, तो वो कह रहे थे कि 11.5 लाख रुपया ख़र्चा मेरा हज पे आ रहा है। हाँ जी, और वो एक हज पर इतना वो ख़र्चा उसका आ रहा है, 11.5 लाख रुपया। तो यहाँ तो 2 नफल पढ़ेंगे तो आपको 2 हज और 2 उम्रों का सवाब मिलेगा। तो आप कोशिश करें इस नमाज को ज़रूर अदा किया करें। और एक और रिवायत में देखें, हम गुनाह गार इंसान हैं, गलती हो जाती है, ख़ता इंसान से हो जाती हैं, जाने अनजाने में इंसान से हो जाती हैं, गुनाह सरज़द हो जाते हैं। तो गुनाहों की बख्शिश का एक बेहतरीन ज़रिया वो नमाज इशराक है। नबी मुकर्रम शफ़ी मुअज़्ज़म रहमत आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हदीस का फरमाया कि जो बंदा फ़जर पढ़ के अपनी जगह बैठा रहे और सूरज निकलने के बाद इशराक के 2 नफल पढ़ ले, तो उसके गुनाह बख्श दिए जाएंगे, चाहे समंदर की झाग के बराबर ही क्यों ना हो। यानी अगर बंदा गुनाह कर बैठा है, गलतियां कर बैठा है, तो समंदर की झाग के बराबर ही क्यों ना उसके गुनाह हो। अल्लाह ताला का वो दरियाए रहमत इस कदर जोश पे होता है उस बंदे के लिए जो नमाज इशराक अदा करता है, तो अल्लाह ताला उसके गुनाह मुआफ़ फरमा देता है, चाहे उसके गुनाह समंदर की झाग के बराबर ही क्यों ना हो। तो आप ज़रूर ये 2 नवाफिल अदा किया करें। तो वैसे भी नवाफिल कोई भी हों,
اشراق کے نوافل کی تو الگ سے فضیلت بیان کی گئی نا، ویسے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اے لوگو سلام کو عام کرو، کھانا کھلاؤ اور رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرو، اور جب لوگ سو رہے ہوں تو اس وقت نوافل ادا کرو، تم لوگ سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے۔ یعنی جو نوافل ہے نا، نوافل یہ جنت میں داخلے کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ اب ان کو کس طرح سے ادا کرنا ہے، اس کا طریقہ کیا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں، لیکن اس سے پہلے آپ سے ایک عرض کر دوں، ہمارے ہاں الحمدللہ قرآن پاک آن لائن قرآن پاک پڑھانے کا وہ سہولت ہمارے پاس موجود ہے۔ اگر آپ احباب پڑھنا چاہتے ہیں صحیح تجوید کے ساتھ، قرات کے ساتھ، مخارج کے ساتھ قرآن سیکھنا چاہتے ہیں، پڑھنا چاہتے ہیں، تو یہ نیچے واٹس ایپ نمبر موجود ہے، آپ رابطہ کر سکتے ہیں، سہولت سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اب آئیے جی کہ اس نماز کو کس طرح سے ادا کرنا ہے، اس کا طریقہ کیا ہے، صورتیں کون سی پڑھنی ہیں، نیت کیسے کرنی ہے، رکعتیں کتنی ادا کرنی ہیں، یہ مکمل تفصیل، اور وقت کب شروع ہوتا ہے۔ تو یاد رکھیں سب سے پہلے اس نماز کا وقت جو ہے نا، یہ جب سورج نکل آئے تو سورج نکلنے کے 20 منٹ بعد آپ نماز اشراق ادا کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ فجر کی نماز پڑھ لیں، وہیں بیٹھے رہیں، اللہ اللہ کرتے رہیں، ذکر استغفار درود شریف قرآن پاک کی تلاوت آپ کرتے رہیں، تو جیسے ہی سورج نکلے، سورج نکلنے کے 20 منٹ بعد پھر آپ نماز اشراق ادا کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ دوسری بات کہ اس نماز کی رکعتیں کتنی ہیں، یاد رکھیں اس کی آپ 2 رکعتیں بھی ادا کر سکتے ہیں اور 4 رکعتیں بھی ادا کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تیسری بات کہ اس کا طریقہ کیا ہے، اس کی نیت کیسے کریں گے، تو یاد رکھیں نیت جو ہے یہ دل کے پختہ ارادے کو کہتے ہیں، زبان سے اس کا وہ الفاظ کہنا یہ کوئی فرض واجب نہیں ہے، اصل نیت دل کے پختہ ارادے کو کہتے ہیں۔ آپ کے دل میں ارادہ ہو کہ میں نماز اشراق کے نفل ادا کرنے لگا ہوں تو یہی کافی ہے، ٹھیک ہے جی۔ کبھی بھی اگر آپ زبان سے ارادہ کرنا چاہتے ہیں، نیت کرنا چاہتے ہیں، تو اس طرح کہیں گے کہ میں نیت کرتا ہوں 2 رکعت نماز اشراق کی واسطے اللہ تعالیٰ کے مطرف کعبہ شریف، اور اللہ اکبر کہہ کر آپ نماز شروع کر لیں گے، ٹھیک ہے جی۔ اب نیت کرنے کے بعد سب سے پہلے آپ پڑھیں گے ثنا، سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک، پھر اس کے بعد اعوذ باللہ، بسم اللہ، پھر سورہ فاتحہ، اور ساتھ کوئی بھی صورت ملائیں گے، ٹھیک ہے۔ اس میں کوئی مخصوص صورتیں نہیں ہیں کہ فلاں صورت ملاؤ فلاں، ایسا نہیں ہے، آپ کو کوئی بھی صورت یاد ہے، آپ کو قل هو اللہ احد یعنی سورہ اخلاص یاد ہے وہی پڑھ لیں۔ کچھ لوگ یہ کہہ دیتے ہیں جی ہمیں صرف ایک ہی صورت یاد ہے، تو کیا ہم دونوں رکعتوں میں ایک ہی صورت پڑھ سکتے ہیں، تو یاد رکھیں اگر آپ کو ایک ہی صورت یاد ہے تو آپ دونوں رکعتوں میں ایک ہی صورت پڑھ لیں، نماز ہو جائے گی، ٹھیک ہے جی۔ سورہ فاتحہ پڑھی، پھر اس کے بعد صورت ملائی، پھر اس کے بعد رکوع، پھر 2 سجدے، پھر دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو بسم اللہ پڑھیں، سورہ فاتحہ ساتھ، پھر صورت ملائیں، پھر رکوع، پھر 2 سجدے اور تحیات مکمل پڑھ کے، یعنی تشہد، درود شریف اور دعائے معصور، اس کے بعد دائیں بائیں سلام پھیر دیں۔ تو یہ اس کا طریقہ ہے، امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ میں نے کوشش کی آپ کے تمام سوالوں کے جوابات جو نماز اشراق کے حوالے سے دینے کی، پھر بھی اگر کوئی سوال باقی ہے تو آپ اسی ویڈیو کے کمنٹ باکس میں اپنا مسئلہ درج کیجیے گا، انشاءاللہ میں آئندہ آنے والی ویڈیوز میں آپ کے سوالات کے جواب دینے کی ضرور کوشش کروں گا۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔